बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जज़ल्ला अन्ना सय्यदना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अहलहू। 11 हिजरी सरकार दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके ज़ाहरी दुनिया से पर्दा कर जाने के बाद खुलफ़ाए राशिदीन का दौर शुरू हुआ। 11 हिजरी से लेके 40 हिजरी तक जो है ना खुलफ़ाए राशिदीन का दौर रहा। हज़रत अली जब तक आप ज़िंदा थे तो जो है ना खुलफ़ाए राशिदीन का दौर ज़िंदा रहा। बाज़ मौरख़ीन जो है ना वो हज़रत इमाम हुसैन के जो 6 महीने खिलाफत के हैं उनको भी खुलफ़ाए राशिदीन के दौर में उनको भी ऐड करते हैं, उनका शुमार करते हैं। इसके बाद जो है ना मलूकियत का दौर शुरू हुआ। खुलफ़ाए राशिदीन के दौर के बाद जो है ना उमवी बनु उमय्या ख़ानदान की हुकूमत का आगाज़ हुआ, जिसके जो पहले बादशाह थे हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, आपने तकरीबन 19 साल जो है ना हुकूमत की। 40 हिजरी से लेके ना तो 60 हिजरी तक आपने हुकूमत की। आपके बाद जो है ना आपके बेटे जो है ना हज़रत यज़ीद उसको यज़ीद लानती कहा जा सकता है। यज़ीद बिन माविया जो है ना उसको हुक्मरान अमीर माविया ने हुक्मरान मुकर्रर किया। जब वो हुक्मरान मुकर्रर हुआ ना तो उसने जो है ना सबकी बैत लेना शुरू कर दी। तो उसने जो मदीने के अंदर उस वक़्त गवर्नर थे ना उनको ख़त लिखा कि मुझे पता चला है। पहले तो उसने बताया कि अमीर माविया जो है ना उनकी वफ़ात हो गई है, अब मैं बादशाह मुकर्रर हो गया हूँ। तो उसको मुझे पता चला है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर और उसके अलावा इमाम अली मकाम हज़रत इमाम हुसैन जो है ना ये मेरी बैत नहीं करते, तो तुम जो है ना इनसे बैत लो। फिर यज़ीद ने दूसरा ख़त लिखा मदीना के गवर्नर को और उसको कहा कि अगर इमाम हुसैन मेरी बैत नहीं करते तो इनका सर मेरे लिए जो है ना इनका सर भेजो। तो मदीने के गवर्नर ने जो है ना इमाम हुसैन को बुलाया। इमाम हुसैन जो है ना उसके पास अपने साथियों के साथ गए तो उसने कहा कि यज़ीद जो है ना इसकी ये शर्त है, तो आप जो है ना उसकी बैत कर लें। इमाम हुसैन ने जो है ना उनसे 1 दिन का वक़्त लिया और आप चले गए। दूसरे दिन जब उसने आपको बुलाया तो आपने ना 1 दिन और 1 रात का वक़्त लिया। तो उसके बाद जो है ना इमाम हुसैन ने जो है ना ये फ़ैसला किया कि वो मदीने से चले जाएंगे। तो आपने जो है ना मदीने से हिजरत की और आप जो है ना मक्के चले गए। आप 4 महीने तक जो है ना मक्के में रहे। उस वक़्त जो है ना कुछ सहाबा कराम जो है ना वो ज़िंदा थे, जैसे हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, उसके अलावा नुमान बिन बशीर, उसके अलावा इमाम अली मकाम हज़रत इमाम हुसैन, इनमें आप उन सहाबा में आपका शुमार होता है। तो आप जो है ना मक्के में थे, तो मक्के में जो है ना आपके काफ़ी आप 4 महीने उधर रहे और आपके वजूद मुबारक से मक्के के काफ़ी लोग जो है ना वो फैज़याब होते रहे। तो उसके बाद जो है ना इमाम हुसैन को कूफा के लोगों की तरफ से काफ़ी खतूत मिले, जिसमें उन्होंने लिखा कि हम चाहते हैं कि हम आप यहाँ आएँ और हमारी इमामत करें, हम यज़ीद की हुकूमत से खुश नहीं हैं। यके बाद दीगरे जो है ना कूफे से ख़त आते रहे। तो इमाम हुसैन ने जो है ना वहाँ की पोजीशन का अंदाज़ा लगाने के लिए मुस्लिम बिन अकील अपने चचाजाद भाई को सफ़ीर मुकर्रर करके कूफे में भेजा। तो जब मुस्लिम बिन अकील कूफे में गए तो आपने जो है ना उधर जाके तकरीबन कई जगह लिखा गया 18,000, कई जगह 20,000, 30,000 भी लिखा गया है। वहाँ के जो लोग हैं ना उन्होंने इमाम हुसैन की बैत की मुस्लिम बिन अकील के हाथ पे। तो मुस्लिम बिन अकील ने जो है ना हज़रत इमाम हुसैन को ख़त लिखा कि कूफे के जो है ना बहुत ही कसीर तादाद में लोग हमारे साथ हैं, तो आप कूफे तशरीफ़ ले आएँ। इसके बाद जो है ना नुमान बिन बशीर जो है ना वो कूफे के गवर्नर थे। तो जब यज़ीद को ये पता चला कि नुमान बिन बशीर जो है ना वो मुस्लिम बिन अकील या इमाम हुसैन के ख़िलाफ़ खड़े नहीं हो रहे, तो उन्होंने जो है ना नुमान बिन बशीर को गवर्नर से हटाकर तो एक ज़ालिम शख्स जो है इब्ने ज़ियाद अबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद उसको गवर्नर मुकर्रर किया। तो उसको गवर्नर जब मुकर्रर किया तो जब कूफे के लोगों को पता चला ना तो ज़ालिम हुक्मरान बन गया, तो ये साइड पे हटना शुरू हो गए। और इब्ने ज़ियाद ने भी ढूंढ के लोगों को डराना और धमकाना शुरू किया, कई लोगों को लालच देना शुरू कर दिया, तो लोगों ने पीछे हटना शुरू कर दिया। इसी तरह जो है ना मुस्लिम बिन अकील के साथ जो है ना 30,000 लोग मौजूद थे, लेकिन एक वक्त वो आया कि मुस्लिम बिन अकील के साथ कोई शख्स भी खड़ा नहीं था। तो आप जो है ना
آپ نے ہانی بن عروہ بن ہانی نامی کوئی اہل بیت سے محبت کرنے والے شخص سے ان کے گھر پناہ لی ہوئی تھی. تو جب ابن زیاد کو پتہ چلا تو اس نے جو ہے نا ہانی بن عروہ جو ہے نا ان کو گرفتار کر لیا. تو مسلم بن عقیل نے اپنا 18,000 ساتھیوں کے ساتھ جو ہے نا ابن زیاد کے محل کے اوپر حملہ کر دیا. تو ابن زیاد کے پاس اس وقت 50 ساتھی تھے، لیکن اس نے اپنی سیاست اور ہوشیاری کے ساتھ ان سب کو 18,000 کی فوج کو منتشر کر دیا، اور مسلم بن عقیل کے ساتھ ان کے صرف 20 ساتھی رہ گئے. تو آپ نے اپنے 20 ساتھیوں کے ساتھ جو ہے اس کے ساتھ لڑائی کی. تو اس وقت جو ہے نا غالباً عبداللہ محمد بن اشیس ایک شخص تھے، انہوں نے جو ہے نا امان کا وعدہ دے کے مسلم بن عقیل کو گرفتار کر لیا. تو جب ابن زیاد کے پاس لے کے گئے تو اس نے امان کے وعدے کو پشے پس ڈالتے ہوئے جو ہے نا مسلم بن عقیل کو اس محل کی چھت سے گرا کے شہید کر دیا. تو جب آپ کو شہید کیا گیا نا تو آپ نے محمد بن اشیس سے کہا کہ تم ایسے کرنا کہ میری موت کے بارے میں میرے چچا زاد بھائی حضرت امام علی مقام حسین کو اطلاع کر دینا، اور ان کو بتانا کہ کوفے والوں کے لوگوں کا ہرگز جو ہے نا اعتماد نہیں کرنا، اور آپ جہاں بھی ہیں وہاں سے ہی واپس چلے جائیں. تو محمد بن اشیس نے جو ہے نا امام حسین کو خط لکھ دیا. اس وقت امام حسین جو وہ سفر اپنا شروع کر چکے تھے، آدھے راستے میں تھے. تو آپ نے آسمان کی طرف دیکھا اور اپنے اللہ سے وعدہ کیا کہ اب میں واپس نہیں جاؤں گا. انہوں نے میرے چچا زاد بھائی کے ساتھ ظلم کیا ہے، اس لیے میں اب اس مقام پہ جاؤں گا. رستے میں آپ سے بہت سارے لوگوں نے، اہل بیت سے محبت کرنے والے بہت سارے شاعر اور عرب کے لوگ آپ کو ملے، جنہوں نے آپ کو واپسی کا رستہ کہا کہ آپ واپس چلے جائیں. کوفے کے لوگ جو ہیں وہ غدار ہیں، وہ آپ کو چھوڑیں گے نہیں. تو آپ وعدہ کر چکے تھے. تو آپ جو ہے نا وہاں پہ گئے، اور جب آپ رستے میں تھے تو آپ کو دور سے جو ہے نا کچھ چیز آنا دکھائی دی. تو آپ نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا لشکر آ رہا ہے، جس کی جو ہے نا اس وقت جو کمان حر بن یزید جو ہے وہ کمان کر رہا تھا، اور وہ آپ کے پاس آ گیا. تو حر بن یزید جو ہے نا جب آپ کے پاس آیا نا تو اس نے آ کے کہا کہ مجھے جو ہے نا قدس سے، قادسیہ سے جو ہے نا نمیر نے بھیجا ہے، اور مجھے کہا گیا ہے کہ آپ کے ساتھ لڑائی نہیں کرنی، لیکن آپ کو ابن زیاد تک پہنچانا ہے. تو آپ نے کہا چلو تمہاری مرضی ہے. تو پھر اذان کا وقت شروع ہوا. اس وقت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو ہے نا آپ کے ساتھ 72 آپ کے ساتھی تھے، اور اہل و عیال تھے آپ کے ساتھ، وافر مقدار کے ساتھ پانی موجود تھا. آپ نے حر اور اس کی فوج کو اور اس کے گھوڑوں کو تمام کو کہا کہ آپ پانی پیو. اور پھر اذان کا وقت ہوا، آپ نے خطبہ دیا، پھر اذان، پھر اقامت دی گئی، اور حر بن یزید نے آپ کے ساتھ 3 نمازیں پڑھی، عصر، ظہر اور مغرب. پھر آپ چلے گئے. چلتے ہوئے جو ہے نا آپ کی حر بن یزید کے ساتھ جو ہے نا کافی باتیں ہوتی رہی. تو قادسیہ کا جو نمائر تھا بادشاہ، اس نے حر بن یزید کو بھیجا تھا. تو جب حر بن یزید آپ کے ساتھ چلتا گیا تو جب کربلا کا میدان آیا نا تو امام نے پوچھا کہ یہ کون سی جگہ ہے؟ تو انہوں نے کہا یہ کربلا ہے. تو امام نے کہا خیمے یہی لگا دو. پھر خیمے وہی لگائے گئے. اور پھر جو ہے نا حر بن یزید، اس کے بارے میں ابن زیاد کو پتہ چلا، اس کے جاسوسوں نے بتایا کہ سارے رستے میں امام حسین کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہے ہیں اور حر بن یزید. تو اس نے موقع وہ شعار تھا، اس نے موقع دیکھا کہ اس وقت حر بن یزید کے ساتھ بات نہیں کرنی چاہیے. تو اس نے جو ہے نا کافی لوگوں کو انعام و غرام کا لالچ دیا کہ تم حسین کے سامنے کھڑے ہو جاؤ، لیکن کوئی بھی کھڑا نہ ہوا. تو اس وقت فاتح ایران سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا عمر بن سعد، وہ ایران میں کسی لڑائی میں مشغول تھا. اپنے اس کو ابن زیاد نے اس کو بلایا اور اس کو کہا کہ تم جو ہے نا حسین کے ساتھ لڑو تو تمہیں فلاں علاقے کی جو ہے نا سرداری دی جائے گی. تو اس نے پہلے تو انکار کیا، پھر وہ لالچ میں آ کر مان گیا. تو عمر بن سعد جو ہے نا وہی 4,000 کی فوج جو ایران میں لے کے گیا تھا، وہی فوج ساتھ لے کے وہ میدان کربلا میں چلا گیا. اور امام حسین کے ساتھ جو ہے نا اس کی کافی باتیں بھی ہوئی. ان باتوں کے درمیان امام حسین نے خطبہ دیا اور آپ نے فرمایا، جب عمر بن سعد گیا نا تو اس نے ادھر سے جو ہے نا عروہ نامی ایک شخص تھا، اس کو بادشاہ کو کہا، امیر آدمی تھا، کہ جاؤ امام حسین کے ساتھ جا کے بات کرو کہ تم یہاں کیا لینے آئے ہو. یہ عروہ وہی شخص تھا جس نے امام حسین کو خط لکھا تھا کہ آپ ادھر آئیں. تو وہ اس کے چہرے پہ جو ہے نا شرم کے آثار آ گئے، تو وہ اس نے جانے سے انکار کر دیا. اس طرح عمر بن سعد جس شخص کو کہتا نا
वही जाने के लिए इनकार कर देता, क्योंकि ये सब शख्स वो थे जिन्होंने इमाम हुसैन को कूफा आने के लिए कहा था। तो इमाम हुसैन के पास इन सब लोगों के ख़त भी थे। फिर एक शख्स को मनाया गया, तो वो शख्स जो है ना इमाम हुसैन के पास गया, तो इमाम हुसैन ने बताया कि मुझे कूफा के लोगों ने बुलाया है और ये ख़त सबूत के तौर पर मौजूद हैं कि इन लोगों ने मुझे बुलाया। फिर इमाम हुसैन ने सब लोगों का नाम लिया, क्या तुमने मुझे ख़त नहीं लिखा था, क्या तुमने मुझे ख़त नहीं लिखा था, क्या तुमने मुझे नहीं बुलाया था? तो सब लोगों ने इनकार किया कि हमने तुम्हें नहीं बुलाया था। इमाम हुसैन को हमने आपको नहीं बुलाया, आप खुद आए हैं। तो इमाम हुसैन ने उन लोगों को ख़त भी दिखाए, लेकिन फिर कहा कि कोई मसला नहीं, अगर तुम अपनी बात से मुकर रहे हो ना, तो तुम जानो और तुम्हारा खुदा जाने, अल्लाह तुमसे इसका हिसाब लेगा। तो फिर जो है ना इसी तरह वक़्त गुजरता गया, बात वगैरह आपस में होती रही, और 7 मुहर्रम को जो है ना शिमर नामी शख्स को भी लश्कर दे के भेजा गया, और भी काफ़ी जो लश्कर थे उधर तकरीबन 25 से 30 हज़ार का लश्कर जो है उधर आ गया, और इब्ने ज़ियाद की तरफ से ख़त आया कि इन पर पानी बंद कर दो, और 7 मुहर्रम को इमाम हुसैन और इनके रुफ़क़ा पर पानी बंद कर दिया गया, और इनको कहा गया कि आप अपने जो खेमे हैं ना, जो आपने दरिया फ़रात के किनारे पे लगाए हुए हैं, आप इधर से उखाड़ के दूसरी तरफ ले जाएं। तो हज़रत अब्बास ने इनकार किया, लेकिन इमाम ने कहा कि ठीक है, हम इनकी बात मानेंगे, और जो खेमे थे वो दूसरी तरफ ले जाएंगे। तो फिर जो है ना ये इस जंग का आगाज़ हुआ। तो इस जंग में जो है ना सबसे पहले हुर बिन यजीद जो है ये उस फ़ौज में था, लेकिन अल्लाह ने इसको हदायत दी, और ये इस जंग में जो है ना घोड़ा दौड़ा के इमाम की तरफ आ गया, और इमाम से माफ़ी मांगी कि ए इमाम हुसैन, मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ कि मैं आपको सारे रास्ते से इधर ले आया, मैंने आपको वापस नहीं जाने दिया, आप इधर आ गए, लेकिन अब मैं आपके साथ हूँ, अल्लाह ने मुझे हदायत दे दिया, मुझे पिछले गुनाह की माफ़ी दें, और मैं आपके साथ हूँ। और करबला का पहला शहीद जो है ना वो हुर बिन यजीद है, ये ज़ात का डोगर था, और ये पहला शहीद है। फिर इसी तरह जो है ना अमाम के साथियों ने जाना शुरू किया, जंग शुरू हो गई, इसमें आपके साथी शहीद होते रहे। फिर कासम गए, हज़रत कासम को भी उन्होंने शहीद कर दिया। फिर शहज़ादा अली अकबर, जिनकी मुशाबत सरकार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से थी, वो भी गए, तो उन ज़ालिमों ने इनको भी शहीद कर दिया। उसके बाद बच्चों ने जब पानी की ज़िद की, तो हज़रत अब्बास जो है वो अलमदार, वो जब दरिया फ़रात से पानी लेने के लिए गए, तो उन्होंने मश्क भरी, तो उन ज़ालिमों ने जो है ना तीर मारे, तो आपका एक हाथ जो है कट गया, शहीद हो गया। फिर दूसरा हाथ भी शहीद हो गया। आपने जो पानी का वो मशगीज़ा था, वो जो है ना आपने अपने मुंह में रखा, दांतों से पकड़ा, तो उन्होंने आपके मुंह के ऊपर तीर मारे, तो फिर वो मशगीज़ा जो था उसको भी उन्होंने तीर मारे, और सारा पानी गिर गया। इसी तरह हज़रत अब्बास को भी शहीद कर दिया गया। इसके अलावा इमाम के सारे साथियों को जब शहीद किया गया, तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुकाबले में आए, तो कोई भी उनके साथ मुकाबला करने के लिए सामने नहीं आ रहा था। फिर एक शख्स था, उसने इमाम हुसैन के सर पे तलवार मारी, आप गिरे, फिर आपको तीरों से तलवारों से आपके ऊपर हमला किया गया, आपको 72 ज़ख़म गालबन लगे। तो जब आपको शहीद किया गया, तो इब्ने ज़ियाद का हुक्म था कि आपके जिस्म के ऊपर घोड़े दौड़ाए जाएं। तो फिर शिमर ने काफ़ी लोगों को जो है ना 20-25 लोगों का घोड़े आपके जिस्म के ऊपर दौड़ाएँ। फिर आपकी जो है ना शिमर के एक साथी ने आपकी जो है ना गर्दन मुबारक जो है उसको आपने आपके जिस्म से अलहदा किया। तो फिर आपको जो है ना नेज़े के ऊपर टांग कर आपको ले जा रहे थे, आपके सारे रुफ़क़ा ख़ैमों को आग लगा दी गई, और आपके जितने भी उधर आपकी औरतें इमाम ज़ैनुल आबदीन को भी वो शहीद करना चाहते थे, लेकिन कुछ लोगों ने कहा कि ये बीमार हैं तो इसको शहीद ना करें। फिर आप सबको कैदी बना के आपको ले गए, यजीद के पास जो है ना ले गए। तो बताया जाता है कि जब इमाम हुसैन जो है ना आपकी जो सर मुबारक था उसको नेज़े के ऊपर रखा गया था, तो उस वक़्त आप कुरान पढ़ रहे थे। जब यजीद के दरबार में आपको लेकर गए, तो ये उधर यजीद की बीवी भी थी, तो यजीद की बीवी ने जो है ना हज़रत ज़ैनब से जब बात की ना, तो उन्होंने कहा कि आप कहाँ से हो, तो उन्होंने आपने बताया कि हम मक्के से हैं। तो उन्होंने बताया यजीद की जो बीवी थी वो किसी वक्त में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो मौला कायनात और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ग़ुलाम रह चुकी थी। तो आपने उस औरत ने कहा कि क्या तुम अली को जानती हो, क्या तुम फ़ातिमा को जानती हो? तो हज़रत ज़ैनब ने रो के कहा कि ये जो सर मुबारक तुम्हारे सामने पड़ा है, ये उसी अली और फ़ातिमा के बेटे हुसैन का, और मैं भी हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बेटी हूँ। तो वो यजीद की जो बीवी थी वो गश खा के नीचे गिर गई। तो इतनी देर में जो है ना
امام زین العابدین خطبہ فرما رہے تھے تو اذان شروع ہو گئی. تو جب اذان میں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد لا الہ الا اللہ اشہد لا الہ الا اللہ جب اشہد ان محمد رسول اللہ کہا گیا نا تو امام زین العابدین نے زوردار آواز سے گرجدار آواز سے یزید کو کہا کہ اے یزید تم کہتے ہو کہ تم ہمارا نام و نشان تم نے مٹا دیا ہے. یزید یہ جو ہوا میں آواز آ رہی ہے یہ بتا تیرے نانے کی ہے یا میرے نانے کی ہے؟ قیامت تک تمہارا نام و نشان نہیں رہے گا اور اہل بیت اور میرے نانا کا نام قیامت تک اسی طرح ہواؤں میں گونجتا رہے گا. تو میں آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ امام حسین نے صبر کی ایک اعلیٰ مثال قائم کی ہے. تو اس وقت جنات و جعفر جن کا بھی واقعہ ہے وہی کربلا کے میدان میں آیا تھا. تو اس نے کہا تھا کہ آپ اگر مجھے حکم کریں تو ان سب کو میں جنوں کی فوج لے کے آ جاتا ہوں. لیکن امام نے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ حضرت علی نے ایک دفعہ کربلا کے میدان کا سفر کر رہے تھے. امام حسن اور حسین ان کے ساتھ تھے. تو آپ فرماتے ہیں کہ جب ادھر کربلا کے میدان میں حضرت علی نے کچھ دیر آرام کیا اور آپ اٹھ کے بیٹھ گئے. جب بیٹھے تو آپ کے آنکھوں سے آنسو نکلنا شروع ہو گئے. تو امام حسن نے پوچھا بابا کیا ہوا؟ تو آپ نے فرمایا کہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ ایک وقت آئے گا جب میرا حسین کربلا کے میدان میں ہوگا، اکیلا ہوگا، اور اس کو یہ اہل کوفہ جو ہے نا، کوفہ کے لوگ ان کا خون بہائیں گے. تو میرے بابا نے مجھ سے پوچھا حسین اس وقت کیا کرو گے؟ تو میں نے کہا میں نے اپنے بابا سے کہا کہ میں اس وقت صبر کروں گا. تو میرے باپ نے کہا کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اور تمہیں صبر ہی کرنا چاہیے. تو اسی طرح جو ہے نا یزید کا آج نام لینے والا بھی کوئی نہیں ہے. اگر کوئی لیتا بھی ہے تو اس پہ لعن طعن بیچ جاتی ہے، اس پہ قبر پہ بھی جانے والا کوئی نہیں ہے. اور امام حسین کا نام جو ہے نا ساری دنیا اور آج ان کا نام لیتی ہے. تو آخر میں یہی شعر پڑھنا چاہتا ہوں، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد. یہ سارا واقعہ جو ہے یہ 61 ہجری کو ہوا تھا. السلام علیکم.